अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट। आज का हमारा लेक्चर है उर्दू का, जिसमें हम देखते हैं उनकी सेकंड नज़म है उर्दू की। फ़र्स्ट नज़म मैं आपको पहले पढ़ा चुकी हूँ, सेकंड नज़म है जिसे मैं मुख्तसर ही पढ़ाऊँगी आपको, आपने कैसे चलना है, किस तरह करना है। और यही कि मैंने आप लोगों को पहले भी कहा हुआ है, बस मैं आपको अगली नेक्स्ट डे इंशाल्लाह आपको जो पेपर पैटर्न है और किस तरह का पेपर उर्दू का आता है तो वो भी आप लोगों से शेयर कर दूँगी ताकि आप उसके अकॉर्डिंग चलें। तो फर्स्ट ऑफ़ ऑल जो इसमें नात में आना है वही भी मैं आपको पढ़ाऊँगी, इससे ज़्यादा मैं आपको नहीं पढ़ाऊँगी। ये देखिए इसके शायर, जो नात के शायर हैं वो माहिरुल कादरी हैं। माहिरुल कादरी का सिला मंजूर हुसैन और माहिर तखल्लस था। ये सिर्फ मैं आप लोगों को पहुँचाने के लिए पढ़ा रही हूँ। हमको पता होना चाहिए माहिरुल कादरी अगर थे नात के शायर तो उनका नाम क्या था, उनका तखल्लस क्या था। तो वो 30 जुलाई 1906 को ज़िला बुलंदशहर यूपी भारत के एक कस्बा कसीर कला में पैदा हुए। वल्द कला मोहम्मद माशूक अली था। यही थिंक करना आपके लिए बेस्ट है। अभी देखिए क्या में पाकिस्तान के बाद 1949 को माहिरुल कादरी ने महानामा फरहान का अजर भी किया, जो बड़ी पाबंदी के साथ 29 बार तक शाये होता रहा। इसकी इम्पोर्टेंट बात एक ये थी। तो अब ये देखें जो हमें ज़रूरत आनी है ना तशरीह के अंदर, तशरीह की मैंने पहले आपको तशरीह करने का तरीका बताया हुआ है ना। तो तशरीह के अंदर हमें जिस चीज़ की ज़रूरत आनी है वो ये है, जिसके पास माय डियर स्टूडेंट शरह सरमाया नहीं है ना, तो मैं आप लोग से प्रॉमिस करती हूँ मैं आप लोगों को लास्ट तक समझाऊंगी, लेकिन आपने शरह सरमाया अगर नहीं है तो अपने पैसे वेस्ट ना करें। आप कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जो मतलब इस तरह की फैमिली से बिलोंग करते हैं जहाँ माँ बाप अफोर्ड नहीं कर सकता। तो माय डियर स्टूडेंट आप मतलब टिकटॉक गेम्स वगैरह खेलने से बेस्ट होता है कि आप लोग हमारे लेक्चर लेके अपने लिए फैसिलिटीज़ ढूंढें, अपनी लाइफ को, अपने फ्यूचर को बनाने के लिए अपना वक्त इसको वेस्ट करें, ताकि आपको ज़िंदगी में कोई पछतावा ना हो। आपके पास अभी टाइम है जो आपको अपने लिए फ्यूचर के लिए प्लानिंग भी कर सकते हो और ख़ुद को मजबूत भी कर सकते हो। डियर स्टूडेंट आपने एक इस चीज़ को याद रखना है, माहिरुल कादरी की नात कराम की सबसे नुमायाँ खसूसियात इनकी नबी के वसल्लम से वाहिलाना मोहब्बत, गहरी की अकीदत जो उनके अशार में झलकती है। उनका असलूब नहर सादा रमा दिलनशी, उनकी नातें रूहानी काफ़ियत से भरपूर होती हैं और उनके सुनने या पढ़ने वाले को एक वायदानी एहसास अदा करती हैं। तो ये जो आपने पढ़ा ये अच्छे से तैयार कर लेना है। अब चलते हैं, मैं आप नात के ऊपर चलती हूँ। नात में मैं आपको इस तरह से करवानी है, आप ये देखना है। मैं ये जो पहला अशारा है ना, जब ये देखिए अशारा रसूल मुज्तबा कहिए, मोहम्मद मुस्तफ़ा कहिए, खुदा के बाद बस वो हैं, फिर इसके बाद क्या कहिए। अब ये जो पहला अशार है हमारे डियर स्टूडेंट, मैं आपको ये पढ़ाऊँगी इस तरह कि आपने हर तरह से समझ लें। अगर मैं आपको ये करवा देती हूँ ना पूरी नज़म, तो आपने मरकज़ी ख्याल खुद बना लेना है। मैं आपको पूरी नज़म करवा लेती हूँ तो आपने खुलासा क्या है खुद बना लेना है। मैं आपको मतलब एक अशार करवा देती हूँ ना, उस अशार का आपने मफ़हूम बना के और उसकी तशरीह क्या है खुद करवा देनी। मैं यहाँ पे मफ़हूम तो बोल जाऊँगी ना, मफ़हूम तो बहुत शॉर्ट होता है जो मैं बोल जाऊँगी, और उसकी तशरीह क्या है आगे आपने खुद कर देनी। हाँ, इसके अंदर जो मामन डाटा होता है ना, मामन अशार हम अदर यूज़ करते हैं, हमने ऐड करने हैं, तो वो क्या वो आपको मैं लिखवा दूँगी, उसके लिए कोई आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो टाइम मेरे साथ चलते हैं। रसूल मुज्तबा कहिए, मोहम्मद मुस्तफ़ा कहिए, खुदा के बस वो हैं, फिर इसके बाद क्या कहिए। इस अशार में जो हमारे हैं शायर हैं माहिरुल कादरी साहब, माहिरुल कादरी ने अपनी इस नज़म नात में इस पहले अशार में जो मुखातिब होकर कहते हैं कि रसूल मुज्तबा कहिए, जो कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लक़ब था। अगर हम आपको रसूल मुज्तबा कहें या फिर मुस्तफ़ा का मैंने यह चुना हुआ, या फिर हम आपको मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्तफ़ा कहें, या फिर आपको अहमद मुज्तबा कहें, आपको आखिरी नबी कहें, आपको जो भी कहें, लेकिन खुदा के बाद बस वो हैं, फिर इसके बाद क्या कहिए। तो वो कहता है कि खुदा के बाद वो अजीम हस्ती हैं जो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप हैं, क्योंकि आपके बाद कोई और दुनिया में नहीं है, क्योंकि आपके बाद कोई नबी रसूल है, क्योंकि आप आखिरी नबी हैं, क्योंकि आप आखिरी नबी हैं, आपके बाद कोई नबी नहीं है दुनिया में। तो ये देखिए ना, एक मतलब हदीस मुबारक में है कि गोया जिसने मेरी अतात की उसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात की, जो मेरी इबादत करता है, अल्लाह पाक का फरमान है, जिसने मेरी अतात करता है उसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात की। तो फिर ये क्या है, ये एक तर्जुमा है, आप इसमें ऐड कर सकते हो पहले अशार में। तो ये देखिए इसलिए वो क्या यहाँ पे अशार के अपने दूसरे मिसरे में कहते हैं खुदा के बस के बाद बस वो हैं, फिर इसके बाद क्या कहेंगे। तो खुदा के बस वही ज़ात है और उसके बाद कोई और ज़ात नहीं जो इतनी अजीम हस्ती वाली, क्योंकि नबी पाक वसल्लम ही है अजीम हस्ती, जिन्होंने हमें अंधेरे से निकाल कर उजाले में डाला, जिन्होंने हमें खुदा की इबादत के लिए ईमान की तकमील की तरफ धकेला। तब दूसरे अशार पे आते हैं, शरीयत का है ये इसरार ख़ातमुन नबी कहिए, मोहब्बत का तकाजा है कि महबूब खुदा कहिए। तो ये जो अशार है ना, अशार नंबर 2 है, शरीयत का है ये इसरार ख़ातमुन नबी कहिए। अब शरीयत का मैंने था इस्लामी कानून,
اور یہ اسرار ہے تقاضا، خاتم النبیین کا معنی آخری نبی، اور محبت کا معنی ہوتا ہے کہ پیار کا، تقاضا کا معنی پھر اسرار آ جائے گا ہے کہ محبوب خدا، خدا کا پیارا۔ وہ کہتا ہے مہر القادری کہتا ہے کہ اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، اسلامی قانون شریعت کا تقاضا یہ ہے کہ آخری نبی آپ ہیں، کہ آپ کے بعد ایک جس طرح ایک مکان تھا نا، مائی ڈیئر اسٹوڈنٹ، آپ نے سمجھنے کی بات یہ کوشش کرنی ہے کہ جس طرح ایک مکان تھا نا، مکان میں ایک ہی اینٹ کی جگہ چھوڑی گئی تھی، اور وہ اینٹ کون تھے؟ اور جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں آئے تو وہ اینٹ کیا ہوگی؟ وہ جگہ کیا ہوگی؟ مکمل ہوگی۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال بھی کوئی اسی طرح ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا گیا ہے، کہ انہوں نے رحمت لے کر آئے اس دنیا میں، خاتم النبیین آخری نبی آئے اس دنیا میں۔ اور محبت کا تقاضا یہ ہے، محبت کا اصرار یہ ہے کہ آپ کو خدا کا پیارا کہیں، شریعت میں آپ کو آخری نبی کہیں اور محبت میں آپ کو خدا کا پیارا کہیں۔ مائی ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہی اس کا مفہوم ہے، مفہوم بھی اسی سے کریں، تشریح بھی اسی سے کریں، اور کیا ہے آپ نے مرکزی خیال بھی اسی سے کرنا ہے۔ مرکزی خیال صرف 5 لائنوں کا ہو، 5 لائنوں کا ہو، آپ کی 6 لائنیں بن جائیں گی لکھتے وقت، اور جو خلاصہ آپ کا 12 لائنوں کا ہو، 13 سے 14 لائنیں آپ کی بن جائیں گی لکھتے ٹائم۔ تو مائی ڈیئر اسٹوڈنٹ، تشریح کا طریقہ پہلے بھی بتا چکی ہوں، پھر بھی ایک بار آپ کو جا کے غزل میں بتاؤں گی اور آپ نے یاد رکھنا ہے۔ اگلا ہے، جب ان کا ذکر ہو دنیا سراپائے گوش ہو جائے، جب ان کا نام آئے مرحبا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہیں گے۔ اب ذکر کا معنی یاد، سراپائے گوش کا معنی مکمل سننا، مرحبا کا معنی خوش آمدید، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معنی ان پر درود ہو، تو ان پر درود ہو۔ وہ کہتا ہے کہ جب ان کا ذکر ہو، مہر القادری اس اپنے نعت کی اس اشعار میں کہتا ہے، اشعار نمبر 3 میں کہتا ہے کہ جب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہو دنیا میں، کسی محفل میں ہم بیٹھے ہوں تو مکمل جب ہم سننا چاہیے ہمیں، اور جب ہم مکمل سنتے ہیں تو ہمارا دل ایسے اچ پڑتا ہے، ہماری آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، ہم اپنے انگوٹھے کو اور شہادت کی انگلی کو چوم کر اپنے آنکھوں سے لگاتے ہیں، محمد مصطفیٰ کا نام کہتے ہیں۔ تو مائی ڈیئر اسٹوڈنٹ، ہمارا دل مطلب اس طرح یاد میں چلا جاتا ہے محمد مصطفیٰ کی کہ ہم کہتے ہیں کہ ابھی ہم ان کی مطلب زیارت کو چلے جائیں۔ اور دوسرے مصرے میں کہتے ہیں جب ان کا ذکر نام آئے، جب ان کا نام سامنے آئے، مرحبا صلی اللہ علیہ وسلم کہیں، جب ان کا نام سامنے آتا ہے تو ان پر درود بھیجو، سلام بھیجو۔ اور یہی اشعار کا مفہوم ہے، تشریح ہے، اس کا مرکزی خیال ہے، اس کا خلاصہ ہے۔ آج کی آخری اشعار ہے اور چوتھا اشعار ہے، میرے سرکار کے نقش قدم ہدایت شمع ہدایت ہیں، یہ وہ منزل ہے جس کو مغفرت کا راستہ کہیے۔ وہ کہتا ہے سرکار، سردار محمد مصطفیٰ نقش قدم ہے، قدموں کے نشان ہیں، شمع ہدایت کے معنی ہدایت کی روشنی، منزل کا معنی ٹھکانہ ہے، مغفرت کا معنی معافی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میرے سرکار کے نقش قدم شمع ہدایت ہیں۔ تو مہر القادری اس میں اس اشعار کا مفہوم جو بیان کرتے ہیں کہ میرے محمد مصطفیٰ، میرے سردار کے، مدینہ کے سرکار کے، بی بی آمنہ کے سردار کے جو نقش قدم ہیں، ان کے جو قدموں کے نشان ہیں، ہمارے لیے کیا ہیں؟ روشنی کی، ہدایت کی علامت ہے، ہمارے لیے صحیح راستے کی علامت ہے، کہ ان کے جو نقش قدم پر اگر ہم چل پڑے تو ہمیں ہماری منزل مل کے جائے گی، ہماری آخرت بھی سنور جائے گی، ہماری یہ دنیا بھی سنور جائے گی۔ وہ کہتے ہیں یہ وہ منزل ہے، ان کا ٹھکانہ، ان کا راستہ وہ منزل ہے جس کو مغفرت کا راستہ کہیے۔ اگر آپ ان کی منزل پہ، ان کے بتائے ہوئے راستے پہ چل جاتے ہیں تو یہی سمجھو کہ آخرت کی دنیا تمہارے لیے مغفرت ہے، معافی ہے، اور یہ دنیا بھی آپ کے لیے کیا ہے؟ سکون کا ذریعہ ہے۔ تو مائی ڈیئر اسٹوڈنٹ، میں نے آپ کو مختصر سے بتایا ہے۔ پلیز چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور میرے دی ہوئی ڈیلی کی ویڈیوز ڈیلی اپڈیٹ کے ساتھ چلیں۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ نیکسٹ جو اشعار رہتے ہیں ان کی تشریح بھی، اور اس میں امام ڈیٹا بھی، اور اس کی جو مشق ہے وہ بھی میں آپ کو کروا دوں گی۔ فی امان اللہ، تھینک یو سو مچ۔